बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का किस्सा पार्ट 3। इससे पहले हम यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के किस्से का पार्ट 1 और पार्ट 2 पेश कर चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखा तो वो ज़रूर जाकर देखें, और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के वाक़े के बारे में मुकम्मल जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को उसके 11 भाइयों ने मिलकर कुएं के अंदर फेंक दिया, और हज़रत जब्राइल अलैहिस्सलाम ने आकर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तसल्ली की और आकर वो कुर्ता पहनाया जो कि हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह ने जब नमरूद ने आग में फेंका था तो उस वक़्त जन्नत से वो कुर्ता आया था, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पहना था। हज़रत जब्राइल अलैहिस्सलाम ने यूसुफ अलैहिस्सलाम से फरमाया कि अल्लाह ताला ने आपको बरगज़ीदा कर दिया है और आप गम न खाएं, आपको अल्लाह ताला ने आप अपने भाइयों के जुल्म से निजात दे दी है। मिस्र से तिजारत की गर्ज से सौदागरों का एक काफिला रास्ता भटक कर इस कुएं की तरफ आ गया, और वो पानी की तलाश में जब उन्होंने डोल कुएं में डाला तो जब्राइल अलैहिस्सलाम ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से फरमाया कि डोल में सवार हो जाओ। वो डोल पर सवार हुए और इस तरह उस काफिले में चले गए। अगले दिन जब भाई आए, उन्होंने देखा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम इस काफिले में मौजूद है, तो उन्होंने उस काफिले के सरदार मालिक बिन जगर से कहा कि ये हमारा गुलाम है और ये भाग आया है, हम इसको बेचना चाहते हैं। चनाचे मालिक बिन जगर ने 18 दिरहम में उन्हें खरीद लिया। यूसुफ अलैहिस्सलाम 2 बार बिके हैं, एक बार मिस्र के बाजारों में बिके और एक बार उनके भाइयों ने बेचा, और इसकी वजह कुछ यूं है। रवायात में आता है, उलमा इकराम फरमाते हैं कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने आईना देखा और आईना देखते हुए गरूर और तकब्बर किया कि मैं इतना हसीन और जमील और इतना खूबसूरत हूँ, अगर मैं गुलाम होता तो कोई मेरी कीमत कैसे अदा कर सकता था। तो अल्लाह ताला ने उन्हें औने पौने दामों बेच कर दिखाया। उसके बाद मालिक बिन जगर जो काफिले का सरदार था, उसने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पाँव में बेड़ियां पहनाई और ऊंट के ऊपर सवार कर दिया और उनको ऊपर एक मोटी चादर पर डाल दी, और काफिला मिस्र की तरफ रवाना हुआ। रास्ते में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की वालदा की कब्र थी। जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम वालदा की कब्र के पास आए तो आप ऊंट के ऊपर से नीचे गिर पड़े। आपने नीचे छलांग लगाई और वालदा की कब्र के ऊपर लेट कर ज़ारो कतार रोने लगे। आपने वालदा की कब्र की ज़ियारत की और रोते हुए फरमाया कि ऐ मेरी वालदा, मेरे भाइयों ने मेरे ऊपर जुल्म किया, मुझे इन काफिले के हाथों बेच दिया है। और जब काफिला काफी आगे निकल गया, एक शख्स उनमें से पीछे आया, उसने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को रोते हुए देखा तो उसने कहा तुम भगोड़े हो। उसने जोरदार थप्पड़ हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को मारा, जिससे उनकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने आसमान की तरफ मुंह करके दुआ की कि या अल्लाह, मुझे इन जालिमों से निजात अता फरमा। अल्लाह पाक ने एक अबर और मींह बरसाया जिसमें तेज चमक और कड़कदार बिजली थी, जिससे वो काफिले वाले हलाक हो गए। जो बचे उन्होंने कहा कि हमने कोई ऐसा गुनाह कर दिया है कि जिसकी हमें ये सजा मिल रही है। जिस शख्स ने उनको थप्पड़ मारा था वो अभी जिंदा था। उसने कहा ये गुनाह मुझसे हुआ है, मैंने यूसुफ को थप्पड़ मारा है। फिर वो तमाम हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के कदमों में आकर गिर कर उन्होंने माफ़ी मांगी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की, अबर ख़त्म हुआ, मौसम खुशगवार हुआ। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का सफ़र अभी मिस्र की तरफ जारी है कि मिस्र के बाज़ारों में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के चर्चे शुरू हो गए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खबर मिस्र के चप्पे चप्पे में फैल गई। इसलिए जब काफिला मिस्र से भी बाहर था कि मिस्र के सौदागरों ने शहर से बाहर निकलकर काफिले के सरदार मालिक बिन जगर का इस्तकबाल किया। मालिक बिन जगर ने अपने घर को सजाया, उसको उरूसी टाइल्स और कालीन्स बिछाई और यूसुफ अलैहिस्सलाम को उरूसी जोड़ा पहनाया, उनके सर के ऊपर ताज रखा और ऐलान किया कि मेरे पास एक ज़हीन, अक्लमंद और दाना लड़का है, ये गुलाम है, मैं इसको बेचना चाहता हूँ, कोई है खरीदार तो फलां वक्त पे और फलां टाइम पे आए और आकर इनको खरीद ले। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने दिल में सोचा कि पहले मेरी कीमत 18 दिरहम लगे, यहाँ मेरी कीमत ज़्यादा से ज़्यादा 50 दिरहम लग जाएगी। जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपनी ये आजिज़ी और इनसारी दिखाई तो अल्लाह पाक को आपकी आजिज़ी पसंद आई कि अल्लाह ताला ने
آپ کو اب فرمایا کہ اب میں تیری قیمت لگا کر دکھاؤں گا۔ پھر ایک بولی لگانے والا آیا، اس نے کہا کہ میں اتنے دینار دوں گا کہ دونوں ہاتھ بھر کر آپ اس میں وہ دینار اشرفیہ لے لیں، اس کے علاوہ ہزاروں گھوڑے، ہزاروں لوڈیاں، خادمیں اور ہزاروں شمشیریں، ہزاروں اونٹ میں اس کے ساتھ دینے کے لیے تیار ہوں۔ اس کے بعد جب پکار کرنے والے نے بولی لگائی کہ اتنی اشرفیاں دونوں ہاتھ بھر کے کہ جس میں جتنی بھی آ جائیں وہ چاہیے، ساتھ ہزاروں گھوڑے، ہزاروں اونٹ، ہزاروں خادم اور ہزاروں شمشیریں، ہزاروں لونڈیاں، یہ جب تمام چیزیں لوگوں نے سنی تو وہ سارے کے سارے خاموش ہو گئے، چپ ہو کر پیچھے بیٹھ گئے۔ اس کے بعد عزیز مصر جو کہ مصر کا والی تھا، اس نے جب سنا تو اس نے اس سے دگنی قیمت دے کر حضرت یوسف علیہ السلام کو خرید لیا، اور پھر حضرت یوسف علیہ السلام کو خریدنے کے بعد وہ اس کو لے گیا اور اسے زلیخا کے حوالے کر دیا اور فرمایا کہ اسے غلاموں کی طرح نہ رکھنا، اسے خادموں کی طرح نہ رکھنا، بلکہ اسے فرزندوں کی طرح رکھنا، شاید کہ یہ ہمارے کام آ جائے اور یہ ہمارا بیٹا بن جائے۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے ترجمہ، اور کہا جس نے خرید کیا اس کو مصر سے اپنی عورت کو کہ اسے آبرو سے رکھنا، یہ شاید ہمارے کام آئے اور اس کو اپنا بیٹا بنا لیں۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو زلیخا نے دیکھا تو ایسی فریفتہ ہو گئیں کہ ایک دم آنکھوں سے جدا نہ کرتی، دن رات ان کی خدمت میں رہا کرتی اور ہر چیز اپنی ان پر نثار کرتی، دنیا کی ہر قسم کی نعمتیں ان کو لا کر کھلایا کرتی، نئے نئے لباس فاخرہ ہر روز ان کو پہناتی اور ایک تاج مرصع بھی ان کے سر پر رکھواتی اور ان کو اعلیٰ قسم کی مسند پر بٹھا کر اپنی آرزو مٹاتی اور ان کی ہر طرح سے دلزاری کرتی تھیں۔ اور اسی طرح تقریباً 7 سال گزرے اور حضرت یوسف علیہ السلام کا اکثر شغل یہ تھا کہ اپنے ہاتھ میں ایک عصای مرصع لے کر ہمیشہ بزغالہ کے ساتھ کھیلا کرتے تھے۔ اتنے عرصے میں زلیخا کے ہوش و صبر کی طاقت جاتی رہی اور نوبت جان تک پہنچی اور اپنا بھید بھی کسی پر ظاہر نہ کرتی تھی، اور حضرت یوسف علیہ السلام کا حال یہ تھا کہ جتنی دلداری زلیخا یوسف پر کرتی لیکن وہ ان کی طرف ذرہ برابر بھی توجہ نہ کرتے۔ جب کبھی زلیخا اپنی غرض کی بات کرتی تو حضرت یوسف علیہ السلام اس کی طرف کوئی توجہ نہ دیتے اور اس کا کوئی جواب نہ دیتے۔ اسی حالت میں حضرت یوسف علیہ السلام زلیخا کے پاس تقریباً 7 برس رہے، لیکن باوجود اتنی قربت نے کہ انہوں نے کبھی کسی فعل کا خیال نہ کیا، ہمیشہ اس سے باز رہے۔ زلیخا اپنی پوری کوشش برابر کرتی رہی لیکن اپنے ناپاک ارادے میں کامیاب نہ ہوئی۔ زلیخا ہر تدبیر سے تنگ آ گئی، جب کوئی تدبیر کارگر ثابت نہ ہوئی تو وہ دن رات اسی فکر میں نڈھال رہنے لگی۔ ایک بوڑھی عورت ہمسائی نے زلیخا سے کہا کہ اے زلیخا، تجھے کیا ہو گیا ہے؟ تو رنج و غم کی تصویر بن گئی ہے اور تو روز روز بہت فکر مند نظر آتی ہے، تو کیا ایسی خطرناک بات ہو گئی ہے جس کی فکر نے تم کو غمزدہ کر دیا؟ تم کتنی بے قرار دکھائی دے رہی ہو، اس غم و فکر میں تیری صورت بھی تبدیل ہو گئی، آخر اس میں ماجرا کیا ہے؟ تو وہ نہایت دبی ہوئی آواز میں زلیخا نے بوڑھی عورت سے فرمایا کہ ایک غلام عبرانی کے عشق نے مجھ کو رنج و غم میں مبتلا کر دیا ہے اور اس نے اپنے عشق میں ایسا پھنسا دیا ہے کہ میں ہر وقت اس کے چہرے کو دیکھتی رہتی ہوں، لیکن فی الحقیقت ویسا سنگ دل ہے کہ میری طرف ایک نظر بھی نہیں دیکھتا، نہ کچھ بولتا ہے۔ میں تم سے پوچھتی ہوں اے میری خالہ، اس کا کیا علاج ہے؟ زلیخا کے اصرار پر وہ بوڑھیا بولی کہ اے زلیخا، میں تجھ کو ایک صورت بتاتی ہوں، اگر اس کو عمل میں لاؤ گی تو تمہارا مقصد پورا ہوگا اور تمہاری دلی تمنا پوری ہوگی، مگر اس میں خرچ ہوگا۔ اس بات کو سن کر زلیخا نے خزانے کے کنجی اور اس کے تالے اس کے حوالے کر دیے، پس اس خزانے سے خطیر رقم ہر ماہ 7 خانہ منقش طلاکاری کا خوشنما دلچسپ بنایا گیا اور اس کے در و دیوار، چھت، پردے، فرش فروش تک طلاکاری کے، اور صورت یوسف علیہ السلام اور زلیخا کی ایک جگہ تصویر کھینچی اور وہ 7 خانہ ایسے بنایا گیا کہ اس میں کوئی جگہ ان دونوں کی تصویر سے خالی نہ تھی۔ تمام گھر کو آراستہ کیا گیا، اس میں تخت زریں بھاری مکمل جواہر کا اس مکان میں رکھ دیا گیا اور فرش بھی گوناگون بچھوائے گئے اور عنبر کے خوشبو سے بسایا گیا، الغرض اسباب بادشاہی 7 خانہ میں سب